बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तकरार प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं इमरान खान। नाज़रीन, दहशतगर्दी के हवाले से बड़े बड़े अहम फैसले हो रहे हैं और बहुत सारे फैसले ऐसे हैं जिनसे आवाम को आगाह किया गया है। बहुत सारे फैसले जो हैं वो इस तरह के हैं कि जो मुस्तकबिल में लोगों को पता चलेगा और कुछ चीज़ें जो हैं वो साथ साथ बताई जा रही हैं। अभी थोड़ी देर पहले मैं चाह रहा हूँ कि शुरू करूँ चौधरी निसार साहब की बात से। तो थोड़ी देर पहले वो मीडिया से बात कर रहे थे, लगभग 1 घंटे तक उन्होंने मीडिया से बात की है और उसमें चंद बड़ी अहम चीज़ों का उन्होंने तज़किरा किया है। एक तो ये कि ऑपरेशन का डिसाइड हो चुका था, ये तय पा गया था कि ऑपरेशन किया जाएगा काफ़ी दिन पहले, मगर मियां नवाज शरीफ साहब ने और कुछ उनके हामियों ने ये फैसला किया कि अभी मुज़ाकरात को एक और मौका दिया जाए, डायलॉग्स को। और चौधरी निसार साहब की जो बातें हैं, जो वज़ीर दाखिला पाकिस्तान हैं, उनकी बातों से ये फील हो रहा था कि अब शायद डायलॉग नहीं हो पाएंगे। उन्होंने कहा कि मुश्किल हो गया है कि अब डायलॉग हों और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि वो सिक्योरिटी फोर्सेस को मना नहीं कर सकते अगर वो जवाबी कार्रवाई कर रही हैं या अटैक कर रही हैं। और इसमें जो कुछ भी हो रहा है उसमें वज़ीर आज़म की मुशावरत शामिल है, जो दिफाई इदारे हैं उनकी मुशावरत शामिल है। वो सब लोग मिलजुल कर रहे हैं जो भी कर रहे हैं और फ़ौज बज़ाहिर भिड़ गई है दहशतगर्दों से। कल रात भी हमले होते रहे हैं, आज भी फ़िज़ाई हमले किए गए हैं जिनमें शिद्दत पसंदों के ठिकानों को निशाना बनाया गया और उसमें मुख्तलिफ इतलात के मुताबिक दर्जनों शिद्दत पसंद जो हैं वो मारे गए हैं, बहुत सारे ज़ख्मी भी हुए हैं। तो ये इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल है। लेकिन कुछ आम सवालात नाज़रीन यहाँ पे पैदा हो जाते हैं। सबसे पहला सवाल जो पैदा होता है वो एक तो चौधरी निसार साहब की जो आज की तकरीर है उसमें से भी कुछ सवाल पैदा होते हैं, लेकिन वो मैं बाद में उनका जिक्र करूँगा इंशाल्लाह कि वो इस्लामाबाद के वज़ीर दाखिला हैं या पूरे पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला हैं, इस पर बाद में बात करेंगे। लेकिन कुछ अहम सवालात ये पैदा होते हैं कि एक बड़ा ऑपरेशन अगर शुरू कर दिया गया है तो अभी तक कौम को वजाहत के साथ सब कुछ क्यों नहीं बताया गया? वज़ीर आज़म पाकिस्तान क्यों वादे नहीं कर रहे अपनी पॉलिसी पूरी तरह से बताएं कि क्या हुआ था, क्या चाह रहे थे, क्या नहीं हो पाया और अब क्या होगा। एतमाद में अभी तक कौम को उन्होंने नहीं लिया, अभी तक मियाँ साहब ने खुद सामने आकर चीज़ों को क्लियर नहीं किया। इसकी ज़रूरत है, ये बड़ा नाजुक मरहला है। एक तो ये बात है। दूसरा मामला यह है कि अगर फ़ौज दहशतगर्दों के साथ लड़ाई में जुट गई है, वहाँ पर लड़ाई शुरू हो गई है, तो क्या बाकी जो इदारे हैं पाकिस्तान में, जो लॉ इन्फोर्समेंट है वो तैयार हैं? पुलिस की तैयारी है, जो FC है उसकी तैयारी है, जो बाकी इदारे हैं जो लोगों को प्रोटेक्शन देते हैं उनकी ये तैयारी है कि वो अब बड़े बड़े शहरों को महफूज बना सकें। आज कराची की सारा दिन की सूरत हाल आपके सामने है। कोयटा में सिटी में धमाका हुआ है और बाकी इलाकों में भी जो है वो सिक्योरिटी हाई अलर्ट पे है। लेकिन चौधरी निसार साहब को कम से कम ये पता चल गया है कि 10 साल से लोगों ने नाकों की अजियत बर्दाश्त की है। आज उन्होंने ये कहा है कि इन नाकों से दहशतगर्दी कंट्रोल नहीं होगी। ये 10 साल के बाद आज वज़ीर दाखिला बता रहे हैं, इससे पहले किसी वज़ीर दाखिला ने ये बात नहीं की। मेहमानों को मैं आपसे तारुफ कराता हूँ। राना तनवीर हुसैन साहब मेरे साथ मौजूद हैं, वफाकी वज़ीर बराए दफ़ाई पैदावार हैं, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है और ये नुक्ता नज़र हुकूमत का बयान करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं नईमुल हक साहब, रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, बहुत शुक्रिया आपका भी। और जी, और ये मकबूल जान साहब हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, सीनियर तजज़िया निगार हैं और हमारे साथ अक्सर शामिल रहते हैं। इनका एक ख़ास नुक्ता नज़र है इन चीज़ों के हवाले से, उस पर बात होगी। और वसीम अख्तर साहब कराची में MQM की जानिब से हमें ज्वाइन करेंगे। राना साहब, वजाहत मजीद नहीं आनी चाहिए इसमें? मियाँ साहब खुद आकर बोलें, आकर बताएं कि वो चाहते क्या थे, हुआ क्या और अब क्या होगा। इमरान खान साहब, मैं आपसे को बड़ा ये वाज़ह कर दूं, जो आपने ओपनिंग जो आपने वर्ड्स कोई थोड़े से एक्सप्रेस किया है, कुछ सेंटेंसेस। मियाँ साहब, आज का जो दौर है मीडिया का, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, उसमें आपने देखा है कि हर 2-2 मिनट बाद चीज़ें जो हैं वो सामने आ रही होती हैं जी। और आज वो दौर नहीं है जिस तरह की आप कुछ आपके सोच है कि जी वज़ीर आज़म साहब TV पे आएँ या किसी तरीके से एक्सप्रेस करें अपनी डिटेल में सारी सूरत हाल। आज हर आधे घंटे बाद आप ही टिकर चला रहे होते हैं, ये हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है। चलें सर, मैं दो टिकर आपके सामने रख देता हूं। दो टिकर आपके सामने आए हैं, मैं मेरे पास लिखे हुए हैं, 2 टिकर आपके सामने रख देता हूं। एक टिकर ये है मियां साहब का कि हम मुज़ाकरात चाहते हैं, डायलॉग के जरिए अमल लाना चाहते हैं। दूसरा टिकर उनका ये है कि किसी भी किस्म की दहशतगर्दी बर्दाश्त नहीं करेंगे। एक टिकर उनका ये भी आता है कि दहशतगर्दी की कार्रवाइयां जो हैं वो हमारे लिए मजीद नुकसानदेह होगी इस प्रोसेस के लिए। कहीं पे क्लैरिटी नहीं है। लोग बड़े सादा है पाकिस्तान के, जिस तरह इलेक्शन से पहले सादा बताया था ना, ये वैसे लोग चाहते हैं। मैं कह सकता हूँ इमरान खान साहब के क्लैरिटी है, लेकिन हमें एक ऐसी हम कौम है जो कल की बात भूल जाते हैं और आज की बात करते हैं जी। जब आपको याद होगा कि पहले हम डायलॉग के लिए हमने ये पॉलिसी दी कि डायलॉग पहले हमने करना है, APC बुलाई,
وہاں سب لوگوں نے ایک فیصلہ کیا بیٹھ کے, جتنے قومی لیڈر تھے, کہ مذاکرات کے لیے ہمیں جانا چاہیے جی, اور مذاکرات کی کوشش شروع کر دی اور اس پہ کام کرنا شروع کر دیا. اور اس پر بھی یہ کویشچن آ رہے تھے کہ جی ہمیں بتایا جائے, لیکن وہ مائکرو لیول پہ چیزیں نہیں بتائی جاتی جو اس سٹیج پہ. اس کے بعد جب میر علی والا واقعہ ہوا, آپ کو یاد ہوگا, تو اس وقت پھر یہ سٹرائکس ہوئی تھیں, بالکل 20 جنوری کو ہوئی تھی, اگر آپ کو یاد ہو. لیکن چودھری نثار صاحب جو ہمارے ہیں, چودھری نثار صاحب نے آج کہا کہ ستمبر سے ابھی تک کوئی حملہ نہیں کرنے دیا گیا. نہیں, میں اس پہ آنے لگا ہوں کہ اس وقت ایک نئی مذاکرات سے ہٹ کے ایک اور فیصلہ کیا کہ جہاں یہ سیکیورٹی فورسز پہ اٹیک کریں گے, وہاں سیکیورٹی فورسز اس کے ریئیکشن میں یا ایکشن لے گی. یہ اس وقت اگر آپ کو یاد ہوگا بالکل گورنمنٹ کی طرف سے آیا تھا. ایک چھوٹا سا یہ آج جو کام ہوا ہے جی, یہ جو آپ کی اجازت سے میں ان کرنا چاہ رہا ہوں. اصل میں رحمان ملک صاحب ناظرین میرے ساتھ موجود ہیں, اور یہ میرے ہاتھ میں ایک صفحہ ہے, یہ انٹیلیجنس کی ایک رپورٹ ہے میرے پاس, یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں کیمرے میں. یہ خبر ہے, رحمان ملک صاحب کو خطرہ ہے 4 ایسے لوگوں سے, جن میں سے ایک کا نام ہے لاتم گل, دوسرا کا نام ہے اکرامہ, تیسرے کا نام ہے ابراہیم اور چوتھے کا نام ہے قاری نور. اور ان سب کا قد جو ہے 5 فٹ 7 انچ ہے, سب کا رنگ جو ہے وہ سانولا ہے, سب کی چھوٹی چھوٹی داڑیاں ہیں, اور یہ رحمان ملک صاحب کو ہٹ کرنے کے لیے نکلے ہیں مختلف علاقوں سے. اور کمانڈر سیف اللہ تحریک طالبان پاکستان کا گروپ ہے جنہوں نے یہ ذمہ لیا ہے کہ وہ رحمان ملک صاحب پہ اٹیک کریں گے. رحمان ملک صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. رحمان ملک صاحب, یہ اطلاع اب تک پہنچی ہے, یہ اس کی ایک تو تصدیق فرما دیجئے, اور دوسرا تھریٹ تو آپ کو پہلے بھی تھے, اب وزیر داخلہ آپ نہیں ہیں, اب کیا مسئلہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, سب سے پہلے تو اس وقت میں ایک انڈیویجول ہوں, تو ایسی دھمکیاں پہلے بھی آتے نہیں, اب بھی آئیں گے, آئی ڈونٹ کیئر. اور اس کے لیے میں نے بڑا واضح بیان دے دیا تھا سینٹ کے سامنے کہ ہاں یہ خطرہ ہے. یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ حکومت نے میری سیکیورٹی وڈرا کر لی, وہ بھی کوئی فرق نہیں پڑتا. بیسک اس وقت جو ہے ہماری قوم جو ہے اس کو یونٹی کی ضرورت ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب نے بڑی خلوص نیت سے ایک قدم اٹھایا, اے پی سی ہوئی, پاکستان پیپلز پارٹی, اور ساری پارٹیوں نے انڈوز کیا کہ میاں صاحب گو ہیڈ, وی آر بیہائنڈ یو. لیکن اگر آپ کو یاد ہو تو جب حکیم اللہ مسعود کو مارا گیا تھا, اس سے پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ یہ مذاکرات مجھے کامیاب ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے, کیونکہ طالبان جنہیں میں نے ظالمان کا نام دیا ہے وہ بالکل بالکل بدنیت ہیں, اور وہ اپنے جو ان کے آقا ہیں باہر, ان سے لے کے آرڈر آگے چلتے ہیں. یہ ان کی انسٹرکشنز ہوتی ہیں. آج بھی جو فضل اللہ ہے وہ افغانستان میں بیٹھا ہوا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کاروائی ہوئی ہے, کم سے کم دنیا یہ کہہ سکتی ہے کہ وی گیو اے چانس ٹو پیس. میں سمجھتا ہوں کہ سیکیورٹی پالیسی میں یا سیکیورٹی ایکشنز میں ہمیں انڈیویجول ہو کر یا انڈیویجول پارٹی ہو کر نہیں سوچنا چاہیے. ہمیں ایک یونٹی کے ساتھ بحثیت قوم, اگر حکومت ایکشن لے رہی ہے ٹیررسٹ کے خلاف تو ہمیں اس کا ساتھ دینا چاہیے. اور میری ایک میڈیا سے بھی اپیل ہے کہ نارملی جب وی آر ان وار, پوری قوم کو ایک یکجہتی کا جو اظہار ہے وہ ہر صورت میں ہر لیول پہ ہونا چاہیے. آج میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کو, حکومت کو, میڈیا کو, انٹلیکچوئلز کو, ہر بڑے اور چھوٹے کو ایک دم کھڑا ہو جانا چاہیے ان ظالمان کے خلاف, کیونکہ یہ پاکستان کی بقا کے لیے خلاف ہے. اور میں نے پہلے بھی کہا یہ مفتی بانی ہے. اچھا ایک چیز اور, ہر ایکشن مفتی بانی کی طرح. اچھا مجھے ایک چیز اور بتائیے گا سر, یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ طالبان کی جو ہے وہ نیت ٹھیک نہیں تھی, لیکن یہ یہاں پہ طالبان کی جانب سے یہ لیٹر آیا ہے ایک, اور اس میں لکھا ہے کہ ان کے 2 درجن سے زائد ساتھی ایسے ہیں جنہیں مارا گیا ہے, اور یہ اسی مہینے کے اندر جیلوں سے نکال کر مارا گیا ہے. تو وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ حکومت کی نیت ٹھیک نہیں ہے مذاکرات کے لیے. عمران صاحب, آپ ان کے لوگوں کا ذکر کرتے ہیں, آپ ان 23 FT کے شہیدوں کا ذکر نہیں کر رہے, جنرل نیازی کا ذکر نہیں کر رہے, کل جو میرا میجر ان پہ سر بڑے افسوسناک, جن کو روز یہ مارتے ہیں, انتہائی افسوسناک سر. اس پہ ہم نے پروگرامز کیے ہیں, لیکن یہ ایک نقطہ نظر ہے آپ کے سامنے رکھا ہے سر. جی بولیے عمران صاحب, ایک چیز مجھے بتائیے گا سر. میں یہ سوال حیثیت پاکستانی پوچھتے ہیں, عام شہری کی حیثیت سے, کہ کیا مسئلہ ہے ظالمان کا؟ کیا وہ دہشت گردی کا اعلان نہیں کر سکتے؟ ختم کر دیا ہم نے. اب ان کو کون منع کر رہا تھا؟ جب
हुकूमत इस पुरखलूस तरीके से, अपोजिशन पुरखलूस तरीके से पूरी कौम कह रही थी कि तुम दहशतगर्दी कार्रवाइयां बंद करें, उनको कौन रोक रहा था? मैं बताता हूँ कौन रोक रहा था। उनको अफगान इंटेलिजेंस रोक रही थी, हमारे वो दुश्मन रोक रहे थे जो पाकिस्तान की बका के खिलाफ हैं, जो पाकिस्तान को इन्फ्लिक्ट करना चाहते हैं। ठीक है, कुछ इलाकों में अमन हो सकता है पाकिस्तान में, लेकिन कराची के लोगों को देखें, आप KPK के लोगों को देखें, आप वहां देखें जब बम चलता है, वो देखें जब लोग शहीद होते हैं। रहमान मलिक साहब, दो छोटे सवाल हैं मेरे। मैं आज भी उनको दरिंदा कहूंगा। अच्छा, वो इंसानों की तरह बिहेव नहीं कर रहे हैं, ना पाकिस्तानियों के तौर पर बिहेव कर रहे हैं। रहमान मलिक साहब, मेरे दो बड़े छोटे से सवाल हैं आपके सामने, मैं रख देता हूं, आप उनके जवाब देते हैं। नंबर एक तो ये कि चौधरी निसार साहब ने आज ये फरमाया है कि गुज़िश्ता दौर में ऑपरेशन क्यों नहीं किया उन लोगों ने जो आज मुतालबा कर रहे हैं कि ऑपरेशन कर दिया जाए, नंबर एक। दूसरा सवाल जो है वो मैं आपके सामने एक और रख रहा हूं, चौधरी साहब की जानिब से ये भी स्टेटमेंट आज आया है कि हालात माजी की निस्बत हमने आने के बाद बहुत बेहतर कर लिए हैं। इत्तेफाक करते हैं आप? देखिए, मैं कोई ब्लेम गेम नहीं करना चाहता, लेकिन आपकी इतला के लिए मालाकंड स्वात की ऑपरेशन किसने की थी? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। और गजई में किसने की थी ऑपरेशन? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। काला ढाका में किसने की थी ऑपरेशन? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। और खुरम वैली में जब शिया सुन्नी का फसाद हुआ था, किसने ऑपरेशन की थी? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। और मैं एक पूरी कौम की इतला क्लियर कर दूं कि कभी भी टारगेट ऑपरेशन राइट फ्रॉम द बिगिनिंग आज तक खत्म नहीं हुई। जब भी फोर्सेस पे हमला होता है, फोर्सेस एक्ट करती हैं और एक्शन लेती हैं। लिहाजा मैं समझूंगा कि शायद ये कुछ फैक्ट्स को ठीक करने की जरूरत है। ये वक्त नहीं है कि हम लड़ाई की तरफ जाएं, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की उस ऑपरेशन की वजह से मालाकान स्वाद को से फ्री किया गया था इन जालमान से, और उसी वजह से फजलुल्लाह भाग के अफगानिस्तान चला गया था। रहमान मलिक साहब, जो कल रात से हो रहा है, गालिबन आपकी पॉलिसी तो ऐसे ही है कि आप उसके पीछे खड़े हैं। आप ये कहेंगे कि फौज जो कर रही है वो बिल्कुल ठीक कर रही है। आप क्या सोच रहे हैं कि ये वक्त आ गया है अब फैसले का, अब लड़ाई होगी आपके ख्याल में? ये अगली बात, अब दो सवाल किए थे आपने। दूसरा सवाल ये है कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक्शन ना लिए होते और इतना डिटरेंट इस्तेमाल 3D, जिसमें से D एक डिटरेंट था, ना किया होता, तो क्या पाकिस्तान में जनरल इलेक्शन हो सकते थे? जब मैंने हैंड ओवर की थी मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर, इट इज ऑन रिकॉर्ड कि उस वक्त तकरीबन टेररिज्म, सुसाइड बम खत्म हो चुके थे। ये सारा कसूर जितना था वो था आपके केयर टेकर सेटअप में। पता नहीं उन्होंने कौन से वो झुल्लू फेरा, इलेक्शन में धांधली, पता नहीं क्या क्या, वो सारी चीज आपके सामने आई। और जो तालिबान ने प्रो तालिबान के लिए स्टेटमेंट दी और तालिबान को कहा आप नहीं बाहर निकल सकते, वो आपके सामने है। अच्छा, मैं ब्रेक पे जा रहा हूँ, लेकिन एक छोटी सी छोटी सी चीज आपसे पूछ लूं मैं कि ये जो खुदकुश बमबार आपने खत्म कर दिए थे, इसमें सिर्फ केयर टेकर गवर्नमेंट का कसूर है या मौजूदा हुकूमत का भी कोई हिस्सा है इसमें शामिल? नहीं जी, मैं केयर टेकर, देखें बीच में 3 महीने का गैप था। केयर टेकर सेटअप के वक्त में ये जो तालिबान है इनको एनर्जाइज करने का मौका मिला। लेकिन मैं एक चीज वाज़ेह कर दूं, पाकिस्तान आर्मी, मेरी सारी आर्मड फोर्सेस जो है, इन्होंने इतनी बहादुरी से लड़ाई की है, हजारों हमारे फौजी शहीद हुए हैं। हमें सबको साथ देना चाहिए और आज हमें ये नहीं कहना चाहिए कौन लीडर क्या स्टेटमेंट दे रहा है। आज की बात करें और आज की जरूरत यह है कि पूरी कौम यकजा होकर अपनी फौज के पीछे पूरी फोर्स दे, पूरी बैकिंग दे, और दे शुड फील कि पूरी कौम इस जंग में उनके साथ है, ताकि वो बहादुरी से, जवामर्दी से इस ख्याल से लड़ सके कि आज हम अपनी कौम के लिए लड़ रहे हैं, अपने मुल्क के लिए लड़ रहे हैं, अपने आने वाली नस्लों के लिए लड़ रहे हैं। जी, बहुत शुक्रिया आपका रहमान मलिक साहब। बाकी मेहमानों से मुझे बातचीत करनी है नाज़रीन, लेकिन एक ब्रेक का वक्त हो गया है। ब्रेक से वापस आते हैं तो आर्य मकबूल जान साहब मौजूद हैं, हमारे साथ नईमुल हक साहब मौजूद हैं, राना तनवीर साहब मौजूद हैं। ब्रेक के बाद इस बात को आगे बढ़ाएंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको वापस खुशामदीद कहते हैं। आर्य मकबूल जान साहब, आप सुन रहे थे रहमान मलिक साहब को, वो तो अब बात उससे आगे बढ़ गई है, मुज़ाकरात वाला ऑप्शन शायद बंद। अब चौधरी निसार साहब ने बातें की, उससे भी ये स्मेल हो रहा है। देखिए, कोई भी ऑपरेशन है ना, उसका आखिर मुज़ाकरात होती है। आप ऑपरेशन अब हम इस ऑपरेशन के आखिर का इंतजार करें। कभी भी आखिर हमेशा मुज़ाकरात होता है। आपका रिहेबिलिटेशन प्रोसेस शुरू होता है, उसके बाद आप उनको मेन स्ट्रीम में लाते हैं। दुनिया में कहीं भी सिर्फ ऑपरेशन से, ये कोई दुनिया में अपने इलाका फतह नहीं करना होता, इलाका भी फतह करना। मतलब डीरेल हो गए ये मुज़ाकरात अभी फिलहाल। मैं आपको अर्ज करूँ, मैं रहमान मलिक से 2-3 बातों का जवाब देना चाहता हूँ। एक, उन्होंने कहा कि ये अफगानिस्तान से उनको उनके आका कहते हैं। अफगानिस्तान में तुम्हारा अपना आका भी बैठा हुआ है, अमेरिका। छोड़ क्यों नहीं देते अमेरिका को? यहां बैठ के कौम को बेवकूफ बनाते हो। अमेरिका से डॉलर लेने हैं, सारी चीजें नहीं, अगर अमेरिका के लिए आप 70,000
दफा जहाज उड़ 57,000 2004 तक जहाज उड़ाया पाकिस्तान से अमेरिका के लिए, अफगानिस्तान के सर। अगर अमेरिका के लिए इतनी कुर्बानी दी है तो अमेरिका को कहते क्यों नहीं फजलुल्लाह को बंद करो? मतलब किस कौन को बेवकूफ बना रहे हो यार? मसला सारा यह है कि इस मुल्क के अंदर आज तक प्लानिंग नहीं हुई। हमारे पास दो ऑप्शन है, मुज़ाकरात कर लो, ऑपरेशन। दुनिया में जहां कहीं इस किस्म की इंसर्जेंसी सूरत होती है, देखो करते क्या कुछ है। एक 7-7 हुआ था, उसके बाद पूरी की पूरी गवर्नमेंट बैठ गई थी कि ये कैसे नाराज हुआ, इसकी रीजंस क्या है, फलां क्या है इसके। अब चलो आपने कर लिया ऑपरेशन, 6.5 लाख आबादी है, कहीं जाएगी, निकलेगी ना? आपका कोई प्लान है? कहां जाएंगे, किस जगह पहुंचेंगे? सवाल ही आप तो एरियल स्ट्राइक, फौज तो अपना काम कर देगी, बाकी इदारे आपके काम नहीं। फौज का भी मसला यह है कि दुनिया में 11 साल हो गए हैं, 11 साल के अंदर आप बल्कि 13 साल हो गए हैं, 2001 में लगे 13 साल हो गए हैं। आपने 13 साल के लिए आपने एक कम्बैटेड फोर्स ही बनाई? क्या दुनिया में कई फौजें करती हैं ये काम? दुनिया के अंदर बकायदा इधर तो सैलाब आ जाए फौज है जी, तो आप नहीं बने ना। आप देखिए, आपका सड़क बनानी है वहां पे भी फौज है, ट्रक चलाने हैं वहां पे भी फौज है। हमारी एडमिनिस्ट्रेशन की खराबी है कि आपके पास ना रेस्क्यू के लिए कोई पब्लिक सपोर्ट सिविल साइड पे है, ना आपके पास तूफान के लिए है, ना आपके पास लॉ एंड ऑर्डर के लिए है। भाई तालिबान के लिए तो फौज ही चाहिए ना कम से कम। नहीं देखिए फौज पे अटैक कर रहे हैं, फौज ही जवाब देगी। दुनिया में देखिए, फौज पे अटैक तो फौज गई तो आपने भेजी तो अटैक किया। दुनिया में हमेशा होता यह है कि आर्म्ड फोर्सेस को आम पब्लिक सिविल सूरत से लगा रखा जाता है ताकि कल कोई शख्स उन पर उंगली ना उठाए जब वो मुल्क का दिफा कर रहे हो। आपने इन ऑपरेशन की बात करते हैं, अब मुक्ति बहनी का नाम लिया, आपने भेज तो दिया, ठीक है, जिसको जो सारे जर्नलिस्ट लिख रहे थे बहुत अच्छा है, बंगाल पे सबने गालियां निकाली। कौन सा जर्नलिस्ट इसने गाली निकाली पाकिस्तान में बैठ के मुक्ति बानी पे? बलूचिस्तान में आपने भेज दिया, सारे लिखते रह जाओ, सारे लिखते जाओ। आज सारे कहते हैं 1974 में गलत किया, 1974 में गलत किया, 1948 में गलत किया। आज आप भेज रहे हो, मैं मीडिया का आदमी हूं, मैं 30 साल से इसके अंदर हूं, उसके बाद यही लोग उन पे उंगलियां उठाएंगे, गलत किया, ये कर दिया, वो कर दिया। उस वक्त कौन भुगतेगा? आपको लगता है हमारी तैयारी है जो हमने अब एक महाल जो छिड़ गया है, चाहे जानबूझकर नहीं छेड़ा, छिड़ गया है, हालात बहुत खराब हो गए, चाहे तालिबान की गलती है, अब हालात खराब हो गए, एक महाज छिड़ गया है, उसके लिए हम तैयार हैं? आपको लगता है? देखिए, पहली बात है, ऑपरेशन जो है ना, ये लेकिन रियासत के लिए कोई मुश्किल काम नहीं होता। मैं खौफजदा हूं ऑपरेशन की रिपरकशंस का जो देर उनके लिए तैयार है, उसके लिए कतन कोई तैयार नहीं। उसकी वजह होता यह है कि ऑपरेशन के दौरान जिस तरफ भी लोग मरते हैं, इस तरफ शहीद हों या उस तरफ हलाक हों, जिसको जो भी कह दे, ये सुलगती हुई कब्रें होती हैं जो हीट देती रहती हैं और ये हीट मुस्तकिल चलती रहती है। उसकी वजह रियासत को मैग्नानिमेट होती है, रियासत बड़े दिल वाली चीज होती है। रियासत को ये देखना होता है कि आज 50,000 का बदला नहीं लेना, अगले 1 लाख मरने वालों को बचाना है। ठीक, ये बहुत जरूरी नहीं मुल्क साहब, 40% इम्कानात जाहिर किए थे। इमरान खान साहब ने कहा था कि ये, उनको एक ब्रीफिंग में ये बात पता चली कि 40% इम्कानात हैं कि हम कामयाब होंगे, 60% हैं कि नाकाम होंगे। चौधरी निसार साहब कह रहे हैं कि इस ऑपरेशन के नतीजे में यह तय पाया था कि अगर ये ऑपरेशन होगा तो 40% पाकिस्तान से दहशतगर्दी कम हो जाएगी। ये अभी चौधरी साहब ने भी कह दिया टेलीविजन पे। जी जी, देखें, परसों मेरी परवेज खटक साहब से भी मौजूद थे उस मीटिंग में। इमरान खान साहब भी थे और चौधरी निसार साहब थे, वजीर आजम साहब थे और जनरल कियानी साहब थे। और इमरान खान साहब ने खुद ये परसों एक इंटरव्यू में कहा है कि जब इमरान खान साहब ने ये पूछा प्राइम मिनिस्टर साहब से कि अगर मिलिट्री ऑपरेशन होता है तो उसकी कामयाबी के क्या इम्कानात हैं, तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने जनरल कियानी साहब की तरफ इशारा करते हुए ये कहा कि ये इनका ख्याल ये है कि 40% है। अब जो जनरल कियानी साहब का जो स्टेटमेंट आया है उसमें एक्चुअली जो वो कह रहे हैं कि 60% है इम्कानात का, मेरे ये कह रहे हैं वो, ठीक है। तो 40% हो 60% हो, मैं समझता हूं कि इस बात को कुछ ज्यादा फैलाया गया है और गालिबन 40 और 60, मगर ये 40% इमरान खान साहब ने, परवेज खटक साहब ने खुद कंफर्म किया परसों। लेकिन अपनी फौज पे कौम को 100% एतमाद होना चाहिए और वो रहने देना चाहिए। नहीं वो तो है, उसका भी काम नहीं है ना कि इस तरह बात। फौज पर हमें मुकम्मल एतमाद है, हमने कभी किसी गैर एतमादी का इजहार नहीं किया पाकिस्तानी फौज में। हम समझते हैं वो किसी भी चैलेंज से निपटने के लिए मुकम्मल तौर पर इक्विप्ड हैं, तैयार हैं। मगर कुछ जो अभी और ये मकबूल जान साहब ने कहा कि हमें यह भी देखना होगा कि ये जो आज फौज ने और कल जो इक़दाम किए हैं, और इसकी जिम्मेदारी मैं समझता हूं तालिबान पर आयद होती है कि उन्होंने जो कराची में और एफसी के एहलकारों के साथ जो दहशतगर्दी की है, ये उसका रद्द अमल है।
اور مگر ہمیں اور مجھے ہماری خیبر پختونخوا کی حکومت کو وہاں پہ تیاری نہیں ہے. ہماری خیبر پختونخوا کی حکومت اگر یہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ میر علی یا میران شاہ سے نکل کے آتے ہیں تو ہمارے پاس اس کا کوئی معقول انتظام نہیں ہے کہ ان کے ساتھ ان کو کس قسم کا اور تحفظ اس کے ریئیکشن سے نمٹنے کے لیے ہے آپ کے پاس بندوبست؟ کس کے؟ اگر وہاں سے بمبار آ جاتے ہیں، اس کا ریئیکشن آتا ہے شہروں میں، تو آپ کی تیاری ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں یہ تو 10 سال سے واقعات چل رہے ہیں اور یہ ہماری کنونشن آرمی ہے. یہ جو گریلا وارفیئر ہوتی ہے، اب ہمارے آئی جی صاحب ہیں، نئے ہیں، بڑے زبردست ہیں. وہ کہتے ہیں کہ پشاور کے ہر محلے میں دہشت گرد چھپے ہوئے ہیں اور اب 500 اگر ایک گھر ہیں، اگر ایک گھر میں کوئی چھپا ہوا ہے تو آپ اس کو کیسے ٹیکل کریں گے؟ دیکھیں میں عرض کروں، آپریشن جب ہوتا ہے نا، یہ کوئی طالبان اپنے علاقے کو ڈیفینڈ نہیں کر رہے. انڈیا کی نہیں، انہوں نے ادھر رہنا ہے، آپ نے تباہ کر کے آ جانا ہے. وہ جب دیکھیں گے تو وہ بکھر جائیں گے. بالکل جیسے پہلے ہوا ہمیشہ ہوتا یہی ہے. یہ کوئی انڈیا پاکستان کی وار باؤنڈری تو نہیں ہے کہ آپ نے وزیرستان فتح کرنا ہے، انہوں نے وزیرستان بچانا ہے. نہ ان کو وزیرستان بچانے کی پرواہ ہے، نہ آپ کو وزیرستان فتح کرنے کی پتہ ہے. وہ نکل جائیں گے. اس کے بعد کیا کریں گے آپ؟ اس کے بعد کیا کریں گے آپ؟ اور کیا سمجھتے ہیں ایک ایریل اسٹرائک کے بعد وہ وہاں کھڑے رہیں گے؟ رانا صاحب یہ بتائیے کہ میاں صاحب نے سب کو اعتماد میں لیا تھا، سب نے میاں صاحب کو مینڈیٹ دیا تھا، لیکن مینڈیٹ تھا کس لیے؟ مینڈیٹ اس لیے تھا کہ میاں صاحب مذاکرات کریں گے، آگے بڑھیں گے، بات چیت ہوگی. وہ تو ایک مینڈیٹ میاں صاحب کے پاس تھا. لیکن اب اگر بات جا رہی ہے آپریشن کی طرف اور سٹرائک شروع ہو گئی ہے تو کیا آپ کو نہیں لگتا میاں صاحب کو دوبارہ پولیٹیکل پارٹیز کو بٹھا کے ایک مرتبہ پھر مینڈیٹ دینا چاہیے؟ دیکھیں میں گزارش کروں عمران خان صاحب، میں ٹی وی جو ٹاک شو ہوتے ہیں سارے، اس میں بہت سے ہر ایک کا اپنا نقطہ نظر ہوتا ہے اور گورنمنٹ جو ہوتی ہے اس کی ایک اپنی ذمہ داری ہوتی ہے، اپنے طریقے سے وہ کام کر رہی ہوتی ہے. ضروری نہیں کہ ہر ایک کے اینگل سے وہ صحیح کام اس کو صحیح لگے، لیکن جو وہاں بیٹھتے ہیں سوچتے ہیں وہ سارے یقینی. میں اوریا مقبول صاحب کی بات کا جواب دے رہا ہوں کہ ان کے پاس ایک اپنا سلوشن ہے، ایک اپنے کوئی ان کو جس طرح ایک ریزرویشنز ہیں یا کوئی سوچ ہے کہ جی بعد میں کیا ہوگا، اس کے ریپریکشن کو نپٹنے کے لیے کیا ہے. یہ ہر چیز میں سمجھتا ہوں کہ چیزیں دھیرے دھیرے آگے بڑھ رہی ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ اعتماد رکھیں جس طرح ابھی آپ نے بات کی ہے کہ یہ حکومت نے پرائورٹی پہ جو ایشو رکھا ہے کہ ہمارا ایشو جو چیلنجز ہیں ان سے نپٹنا ہے. آپ کو پتہ ہی ہے کہ دہشت گردی کو اس طرح نہیں لیا گیا. ایک یہاں پہ ڈیفرنس آف اوپینین آ گیا ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی حکومت تیار نہیں ہے خیبر پختونخوا کی. نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ اگر ریفیوجیز کی بڑی تعداد، ریفیوجیز کی آپ آپ سے میں نے پوچھنا ہے، میں بریک کے بعد آیا ہوں آپ کے پاس. سارا جواب پہلے بھی اسی طرح بات رحمان ملک صاحب بیچ میں آ گئے. اگر نیوز اپڈیٹ کے بعد آپ کو لے لوں میں، نیوز اپڈیٹ آ گئی، چلیں ٹھیک، نیوز اپڈیٹ کے بعد آپ کو لے لیتے ہیں اور ناظرین یہ پوچھیں گے کہ کیا حکومت کی حکمت عملی تیار ہے اگر کوئی ریئیکشن آتا ہے، یا لوگ ریفیوجیز تو نہیں کہیں گے ان کو، پہلے بھی ان کو آئی ڈی پیز ہم کہتے تھے، اگر آئی ڈی پیز آتے ہیں تو کیا اس کے لیے تیاری ہے؟ بات کرتے ہیں بریک کے بعد. ناظرین وفاقی وزیر برائے دفاعی پیداوار رانا تنویر صاحب بتا رہے تھے کہ حکومت کی پلاننگ ہے، تیاری ہے سر آپ کی، اگر کچھ ہوتا ہے خدا نہ خواستہ تو اس سے نمٹنے کے لیے آپ تیار ہیں. چودھری نثار صاحب نے کم از کم آج اسلام آباد کے لوگوں کو کانفیڈنس دیا ہے کہ مجھے پتا ہے کون کون کہاں رہتا ہے، اور زیادہ وہ اسلام آباد پہ ہی بات کرتے رہے، حالانکہ وہ پورے پاکستان کے وزیر داخلہ ہیں. فرمائیے. نہیں بھی یہ بھی آپ کا یہی بات ہے نا کہ آپ ایک چیز کو زیادہ فوکس کر لیتے ہیں اگر اسلام آباد کی. چلے خیر وہ تو ایک بات آپ نے کر دی، لیکن میں عمران خان صاحب یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھیں مذاکرات کے لیے ہم نے خلوص نیت سے کوشش کی ہے کہ کوئی کولیٹرل ڈیمیج نہ ہو. جو آپریشن کی بات کرتے ہیں کہ یہ آپریشن کبھی سکسیسفل ہوئے، پوسٹ آپریشن چیزیں ہوتے ہیں میسر دینے ہوتے ہیں جو ابھی تیار نہیں ہیں. ہم سمجھتا ہوں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ سارا جو پہلے ہم نے ایک پروسیس شروع کیا ہے وہ پوری ایک جو قومی قیادت تھی اس کو آن بورڈ کر کے ایک فیصلہ تھا، ٹھیک ہے. اور ابھی آپ نے کہا کہ جی آپ دوسرا فیصلہ کریں گے، تو ایک اسٹیٹ کی ایک گورنمنٹ کی اپنی بھی ذمہ داری ہے. اگر ہم کسی بلاتے ہیں لیڈروں کو کانفیڈنس میں لینے کے لیے یا ان کی بات سنتے ہیں یا ہم کنسنسس سے آگے چلتے ہیں تو یہ ایک بہت خوبصورت بات ہے. لیکن اگر ہم بھی کریں تو اسٹیٹ ایک گورنمنٹ کے اپنے فیصلے ہوتے ہیں. تو میاں نواز شریف اور ان کی حکومت بالکل کلیئر ہے اور ہر سٹیپس پہ، ہر موڑ پہ، ہر دن سوچ بچار ہوتی ہے کہ کس طرح آگے بڑھنا ہے. اور آج جو بات ہو رہی ہے آپریشن کی، اس پہ بھی ابھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی پری میچور ساری باتیں ہو رہی ہیں. لیکن جو ٹارگیٹڈ سٹرائکس ہیں وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی سارا ایک پلانڈ آپریشن شروع ہو گیا ہے.
وہ جس طرح کہل پہ یہ ایک فیصلہ شدہ بات ہے, اس دن سے بھی بڑی ہیوی سٹرائکس ہیں, ہیوی سٹرائکس یہی کہ وہ جو ان کے ٹھکانے ہیں جنہوں نے اس میں میجر شہید کرنے میں یا ہمارے جوانوں کو, ایف سی کے جوانوں کو جس طرح کیا ہے, جیسے انٹیلیجنس مل رہی ہے ویسے وہ کریں گے سٹرائکس, اس سے بھی زیادہ اگر ضرورت ہوئی تو کریں گے. تو یہ پلان ہے ویسے, بالکل پلان ہے. لیکن دوسری بات یہ ایک بڑی خود ہی انہوں نے خوبصورت بات کی ہے کہ دیکھیں ہر جنگ کے بعد, ہر آپریشن کے بعد مذاکرات ہوتے ہیں, اور پھر یہ ہوتا ہے کہ کون سی پارٹی جو ہے وہ ولنریبل ہے, ویک فوٹنگ پہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپریشن بھی ہوگا تو نیچرلی, ابھی انہوں نے کہا تھا نا جب پہلی سٹرائکس ہوئی ہیں جو میر علی پہ, تو اس آپریشن سے آپ اپنے آپ کو مضبوط ثابت کریں گے کہ ہم نے اس کو کرنا ہے جی. اور اگر لوگوں کو روزگار دے کر, لوگوں کو ان کی سہولیات دے کر, زندگی کی بنیادی سہولیات آپ لوگوں کو دے دیں, تعلیم دے دیں, روزگار دے دیں, اس سے انصاف دے دیں, اس سے مضبوط نہیں ہو جائیں گے آپ لوگ؟ نہیں مضبوط تو آپ دیکھیں نا, ایک اور آپ طرف لے جاتے ہیں. نہیں, وہاں پہ جو لوگ ہیں, اگر یہاں ایجوکیشن آ جائے, یہاں اکنامک ریوائیول ہو جائے, سارا کچھ جس پہ لگے ہوئے ہیں ہم, آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ ہوگا وہ بھی. لیکن ساتھ ہی ساتھ جو پہلے جو پیپلز پارٹی تھی انہوں نے ایک پالیسی بنائی تھی ڈیٹرنس کی, ڈیولپمنٹ کی, ڈائلاگ کی, یہ ساری چیزیں تھی گیلانی صاحب, گیلانی کے ٹائم پہ. تو ابھی بھی یہ چیزیں ساری ہیں, جہاں بھی انہوں نے آپریشن کیا وہاں ڈیولپمنٹ کی ہے, فوج نے وہاں سکول بنائے ہیں, سب کچھ کیا ہے. لیکن میں سمجھا بلوچستان میں بڑے سکول بنے ہیں, بہت سارے ایجوکیشن ادارے بنے ہیں, فوج نے بنائے ہیں. یہ نہ کہیں کہ کچھ کام نہیں ہو رہا, ساتھ ساتھ کام بھی ہو رہا ہے. لیکن اگر یہ کہیں کہ ہم ان کو آپریٹ اس طرح فریلی کرنے دیں, ہماری فورسز کے ساتھ اس طرح کرتے رہیں, تو یہ ناقابل قبول ہے, ناقابل برداشت ہے. وہ تو آپ کی پالیسی, آپ نے ایک پالیسی اپنی بتا دی کہ اب اٹیک ہوں گے. نہیں, اٹیک نہیں, اب نہیں ہوں گے, یہ ایک پالیسی ہے. لیکن میں یہ بات کر رہا تھا مذاکرات, یہی ہم شروع سے کہتے ہیں, اگر مذاکرات ابھی بھی مذاکرات ہو سکتے ہیں ہمارا نہیں, ہم کہتے تھے ہماری پرائیورٹی یہ ہے کہ مذاکرات ہو, جو ہمیں مینڈیٹ ملا, اب نہیں ہوں گے. لیکن ہمارے پاس وہ آپشن ہے کہ ہم فورس کا استعمال کریں. جب لوگ کہتے تھے مجھے ابھی آج کا مجھے بتائیں کہ اب مذاکرات ہو رہے ہیں. ابھی میں بتاؤں کہ مذاکرات نہیں, ابھی تو جہاں سٹرائک کرنی پڑی کریں گے مذاکرات, لیکن ابھی تو ڈیڈ لاک ہے, جو ایک آپ نے سنا ہے کہ ایک ہفتہ یہ ڈیڈ لاک ہے یا ابھی معاملہ ختم ہے, بعد میں دیکھیں گے. پھر بعد میں دیکھیں گے اگر کوئی ایسی پوزیٹیو سگنل آتے ہیں. ابھی فی الحال نہیں, بالکل اس وقت تو ڈائلاگ. نعیم الحق صاحب, آپ شامل تھے, آپ کی کانسنٹ تھی مذاکرات کے اندر, آپ نے مینڈیٹ دیا تھا میاں صاحب کو جی. اس لڑائی کے لیے بھی وہ آپ کا مینڈیٹ سمجھا جائے کہ میاں صاحب کے ساتھ ہی ہے؟ ہم حکومت کی اس پالیسی کی مکمل حمایت کرتے ہیں, اور چودھری نثار صاحب نے جو آج بات کی, میں نے ان کی بات سنی. میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کی جو مذاکراتی ٹیم ہے وہ بڑی سنجیدگی اور خلوص دل کے ساتھ گفت و شنید انہوں نے شروع کی تھی. مگر مجھے اب یہ بھی خدشہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جو ہماری جو فوجی اقدامات ہوئے ہیں اس کے نتیجے میں شاید طالبان کی لیڈرشپ, جو میں سمجھتا ہوں بہت ہی ینگ ہے اور نا تجربہ کار ہے, ہو سکتا ہے وہ ان مذاکرات سے پیچھے ہٹ جائے. مگر مجھے یہ بھی علم ہے کہ شروع میں ایک بات آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ طالبان نے پہلی ہی میٹنگ میں اس بات کا اظہار کیا تھا کہ اگر مذاکرات بند ہوئے تو ہماری طرف سے نہیں ہوں گے, حکومت کی طرف سے ہوں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک تعطل ہے, اور میرا خیال ہمیں یہ امید کرنی چاہیے کہ شاید یہ ختم ہو جائے. اور جیسے کہ وزیر اعظم صاحب نے بھی کہا ہے کہ خدشات کے ساتھ آپ شامل ہیں حکومت کے ساتھ. بالکل خدشات آپ کے ہیں, لیکن حکومت کی آپ مدد کریں گے. ہماری بھی نمائندگی ہے حکومت کی مذاکراتی ٹیم میں ہماری. یہ تو سارے اکٹھے ہو گئے. اور یہ سب کو میں کروں گا تھوڑا سپورٹ کے. دیکھیں جو ان کی کمیٹی ہے, سمیع الحق صاحب ہیں یا مولانا یوسف صاحب ہیں یا ابراہیم صاحب ہیں, مولانا ابراہیم صاحب, انہوں نے سارے اس ایکشن جو طالبان نے ان دنوں میں کیے ہیں اس سے انہوں نے افسوس کا اظہار کیا ہے ان کے لوگوں نے. ٹھیک ہے, کہ اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے یہ ٹھیک کام نہیں کیا. ٹھیک ہے, ایک بریک لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے, ایک بریک لے لیتے ہیں. بریک سے واپس آتے ہیں تو یہاں صورتحال تھوڑی مختلف ہے. مقبول جان صاحب کے لیے ان کے پاس سوال ہوگا اور وہ جواب دیں گے. ہمارے ساتھ بیک ناظرین, اور یہ سب اب تو کنسنسس ہے پاکستان تحریک انصاف, جن کا ایک الگ قسم کا موقف ہوا کرتا تھا, لیکن ابھی حالات کے پیش نظر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کے ساتھ اس معاملے میں ہم کھڑے ہیں. یہ جو سٹرائک ہو رہی ہے یہ جسٹیفائیڈ ہے اور یہ ضرورت کے تحت حکومت کر رہی ہے. دیکھیں, میں نہ سٹرائک کی مخالفت کرتا ہوں نہ اس کی مخالفت کرتا ہوں اس کی اپنا مذاکرات کی. ٹھیک ہے, جو حکومت سمجھتی ہے وہ اس کے کرے. بنیادی طور پر میرا نقطہ نظر جو ہے وہ یہ ہے کہ جو کرو اس کے آفٹر ایفیکٹس کو دیکھ لو. اس کی وجہ
आफ्टर इफेक्ट तो ये दोनों नहीं देख रहे हम आपके आफ्टर ख्याल में? इफेक्ट्स को भुगत रहे हैं। नहीं देख रहे? आफ्टर इफेक्ट्स को भुगत रहे हैं। आफ्टर इफेक्ट्स हमारा अमेरिका जाना का मसला था, हम आफ्टर इफेक्ट्स को भुगत रहे हैं। आफ्टर इफेक्ट्स हमारा जामे अफ्सा का इशू था। आप सोच सकते हैं कि उस वक्त बड़ा आसान था। नहीं, जो अफगानिस्तान में आपने किया है, खुद तालिबान बनाया है, आफ्टर उसके इफेक्ट वो अब तक हैं। इफेक्ट तो भुगत रहे हैं ना। आफ्टर इफेक्ट हमेशा होता है। स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है कि कोई भी हम जो डैमेज करते हैं, वो भी अगर फॉर एग्जांपल एक बिल्डिंग जो है उसकी आग बुझाते हैं, तो हम ये देख लें कि उस आग बुझाने के दौरान साइड की इमारतों को, बाकी चीज़ों को नुकसान पहुंचता है कि नहीं। आप अंदाज़ा करें कि पूरे का पूरा आपका मुल्क जो है। और एक और बात मैं बताऊं, दो तरह की होती है इंसर्जेंसीज। एक होती है जिस श्रीलंका में आपने काबू पाया, उसमें श्रीलंका की जो कम्युनिटी थी आइडेंटिफाइड कम्युनिटी थी, तमिल जुबान बोलते थे, जाफना के इलाके में रहते थे, अलहदा नजर आते थे, पूरी सिन्हलजी उनके खिलाफ थे। हाँ, ये तो मिले जुले लोग हैं। बीच जिस में आप आइडियोलॉजी जिस चीज के पीछे आइडियोलॉजी आ जाए ना, वो होते हैं मिक्स्ड हो जाते हैं। अभी रहमान अली साहब को जो थ्रेट आया, वो सब लोग सांवले हैं, जी वो गोरे नहीं हैं। नहीं मिक्स्ड हो जाते हैं। देखो आइडियोलॉजी, देखिए मैं अगर कोई एक मिनट मुझे दें, जो ये कहते हैं ना जी कि जो उस वक्त से जो प्रोसेस चल रहा है पीछे, उस वक्त होता ये था जो आज निसार साहब ने कहा कि GHQ पे हमला हुआ, हमारे नेवल हेडक्वार्टर जो मेहरान बेस उस पर हमला हुआ, कामरा पे एयरफोर्स का जो था उस पर हमला हुआ, कोर कमांडर्स पे हुआ, प्राइम मिनिस्टर पे हुआ, प्रेसिडेंट ऑफ जो जनरल मुशर्रफ उस पे हुआ। लेकिन आज वो सिचुएशन नहीं है। मैं आपको बताऊं, ठीक है कि जो ये चीजें नजर आती हैं। अभी थोड़े दिन पहले एक मीटिंग हुई है, चीफ मिनिस्टर सारे आए।